माहम की कामयाबी का वहम और हतमी साजिश का पर्दा चाक होना, माहम्स इल्यूजन ऑफ सक्सेस एंड द अनवेलिंग ऑफ द फाइनल कंस्पिरेसी। किस्त का आगाज माहम की फातिहाना सोच, ट्रायम्फेंट माइंडसेट से होता है। वो अपने कमरे में बैठी अपनी चालों को याद करके मुसर्रत जॉय महसूस कर रही है। माहम की खुद कलामी, वो आईने में देखकर खुद से कहती है, शफक, तुम्हारे किस्मत में सिर्फ कुर्बानी थी और मेरी किस्मत में ये खानदान और ज़रून का प्यार। तुमने सोचा था कि तुम्हारी खामोशी तुम्हें जता देगी? नहीं, ये रिश्ता, ये घर अब सिर्फ मेरी मलकियत है और कोई भी मुझे निकाल नहीं सकता। ज़रून मुकम्मल तौर पर मेरा हो चुका है। खामोशी में हलचल, माहम की ये खुशी ज्यादा देर कायम नहीं रहती। घर का माहौल बज़ाहिर पुरसुकून है, लेकिन इस खामोशी के पीछे सच्चाई का तूफान तैयार हो रहा है। ज़रून ने पिछली किस्त में जो तहकीकात शुरू की थीं, इस किस्त में उसके तमाम छुपे हुए तार, हिडन थ्रेड्स सामने आ जाते हैं। सबूतों की कड़ी, माहम की एक साबका साथी या एक गुमनाम जरिया, अनोनिमस सोर्स ज़रून को वो नाकाबिल तरदीद डिजिटल सबूत, अनडिनाइबल डिजिटल एविडेंस फराहम करता है जो एक एक करके माहम के सारे झूठ को जाहिर करते हैं। ये सबूत ज्यादातर वो पैगाम मैसेजेस होते हैं जो उसने शफक को बदनाम करने के लिए मुख्तलिफ लोगों को भेजे, या वो ऑडियो रिकॉर्डिंग्स जिनमें उसने अपनी साजिश का इतराफ किया था। ज़रून का अंदरूनी झटका, ज़रून जब ये तमाम शवाहिद देखता है तो वो अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाता। उसकी सांसें रुक जाती हैं। वो शदीद तकलीफ और पशेमानी के आलम में अपने सर को पकड़कर बैठ जाता है। 2. खानदान के सामने जज्बाती इंकिशाफ का हंगामा, द टुमल्ट ऑफ द इमोशनल रेवलेशन बिफोर द फैमिली। ज़रून फैसला करता है कि अब मजीद एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया जा सकता। वो तमाम घर वालों को डिनर टेबल या ड्राइंग रूम में जमा करता है, जहां एक संगीन माहौल छाया हुआ है। ज़रून का इंकिशाफ, एक गहरे और बेजान लहजे, लाइफलेस टोन में ज़रून माहम की तमाम साजिशों का आगाज करता है। वो बारी बारी हर झूठ, हर शक की वजह और हर इल्जाम की सच्चाई को खोलता है। ज़रून आवाज में कपकपी, यहाँ मैंने जिस औरत पर अंधा एतमाद किया, उसने मेरे घर को, मेरे पाकीज़ा रिश्ते, प्योर रिलेशनशिप को और शफक की मासूम जिंदगी को तबाह करने की कसम खाई हुई थी। वालिदैन का रद्दे अमल, ज़रून के वालिद बाबा जी और वालदा अम्मी जी का चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है। उनका फ़ख्र, उनकी खुशफहमी, सब कुछ टूट कर बिखर जाता है। वालदा रोते हुए, ए मेरे अल्लाह, माहम, ये तुम क्या कर गईं? हमने शफक की सच्चाई को तुम्हारे झूठ के पीछे धकेल दिया। हम तो गुनहगार हो गए। वालिद गुस्से से कांपते हुए, मैंने ज़रून को हमेशा कहा था कि शफक मासूम है, लेकिन उस औरत ने अपनी मक्कारी से हमारी आंखों पर पर्दा डाल दिया। शराकत, ये शराकत नहीं, ये शरारत मिस्चिफ थी। माहिम का हतमी सामना, माहिम का चेहरा जर्द पड़ जाता है। वो एक लम्हे के लिए होश खो बैठती है। जब वो होश में आती है तो चीख कर उन तमाम सबूतों को जालसाजी, फॉर्जरी करार देती है। माहम हिस्टेरिया की हालत में, ये सब झूठ है, ये शफक की चाल है, ये मेरे खिलाफ साजिश हो रही है, मैंने कुछ नहीं किया। ज़रून, तुम सिर्फ मेरा एतबार करोगे, इन झूठे सबूतों का नहीं। ज़रून सर्द लहजे में, बस माहम, अब बस, तुम्हारा सच मेरे सामने है। तुमने मेरी आंखों को धोखा दिया, लेकिन खुदा की आंख से नहीं बच सकी। 3. ज़रून और शफक का जज्बाती और तकलीफ मुकालमा, ज़रून एंड शफाक्स इमोशनल एंड पेनफुल डायलॉग। इंकिशाफ के बाद ज़रून की सबसे बड़ी आजमाइश शफक से माफ़ी मांगना और अपने रिश्ते को दोबारा जोड़ने की कोशिश करना है। ये मंजर किस्त का इंतहाई हसास और जज्बाती हिस्सा है। ज़रून की पशेमानी, ज़रून शफक के पास जाता है। वो अपने हाथ जोड़कर शफक के सामने घुटनों के बिल बैठ जाता है। ज़रून गहरे अफसोस से, शफक, मैंने तुम्हारी जिंदगी को दोज़ख बना दिया। मैंने तुम्हें हर लम्हे शक की नज़र से देखा। मैं तुम्हें हर रोज बदनाम करता रहा। आज मुझे एहसास हो रहा है कि मैं कितना अच्छा इंसान खो बैठा। मैं अपने आप को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। लेकिन क्या तुम मुझे एक बार माफी का हक दे सकती हो? शफक का अजाब, शफक इस वक्त जज्बाती पत्थर की मूरत बनी हुई है। उसके चेहरे पर दुख, हैरानी और एक गहरा सवाल है कि इतनी देर क्यों लगी। शफक आंसुओं से रिंधी हुई आवाज, ज़रून साहब, माफी। आप क्या समझते हैं? क्या आपके सिर्फ माफी मांगने से वो खामोश रातें, वो तकलीफ दह दिन और मेरे खानदान की बदनामी खत्म हो जाएगी?
میرے دل کے زخم اتنے گہرے ہیں کہ آپ کی آواز بھی ان تک نہیں پہنچ رہی۔ میں ایک سچے رشتے کی بھوکی تھی، میں نے آپ پر اعتبار کرنا چاہا، لیکن آپ نے ہمیشہ ماہم کی سازشوں پر یقین کیا۔ شفق کا سوال: آپ کو اس گھر میں شراکت کا مطلب صرف شک اور بے عزتی لگا۔ اب جب سچ سامنے آیا ہے تو میں کس منہ سے آپ کے ساتھ رہوں؟ کیا آپ مجھے وہ اعتماد واپس دلا سکتے ہیں جو آپ نے توڑ دیا؟ 4. ماہم کا حتمی انجام اور شفق کا فیصلہ، ماہم's فائنل فیٹ اینڈ شفاق's ڈیسیژن۔ یہ منظر ڈرامے کو اس کے نقطۂ انجام کلائمیکس کی طرف لے جاتا ہے۔ ماہم کی بے دخلی، تمام گھر والے ماہم کو لعنت ملامت کرتے ہیں اور زرون کو زور دیتے ہیں کہ وہ ماہم کو فوری طور پر گھر سے نکال دے۔ والدہ: اس سانپنی کو میرے گھر سے باہر نکالو، میں اس کا سایہ بھی برداشت نہیں کروں گی۔ زرون کا فیصلہ: زرون کا فیصلہ سخت اور اٹل انویورنگ ہوتا ہے۔ وہ ماہم کو تمام سازشوں کا حساب دینے کے بعد گھر سے نکال دیتا ہے اور تمام رشتوں کو ختم کرنے کا اعلان کرتا ہے، جو دراصل طلاق کا ایک واضح اشارہ ہوتا ہے۔ شفق کے لیے نئے راستے۔ اب تمام سازشی عناصر ختم ہو چکے ہیں، لیکن شفق کے سامنے ایک نیا چیلنج ہے۔ اس نے اذیت سہی ہے، لیکن اب اسے اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کرنا ہے۔ 1. روایتی راستہ، خاندان کے دباؤ پر زرون کو معاف کر کے اس گھر میں رہنا۔ 2. جرأت مندانہ راستہ، سچے پیار اور اعتماد کے ٹوٹنے کے بعد آزادی اور تنہا زندگی کا انتخاب کرنا۔ قسط کا اختتام، قسط 87 کا اختتام شفق کے سوچ و بچار کانٹمپلیشن پر ہوتا ہے۔ وہ اپنے کمرے میں تنہا بیٹھی ہے، اس کے ایک ہاتھ میں زرون کی پشیمانی اور دوسرے ہاتھ میں اس کے ماضی کے زخم ہیں۔ وہ ایک حتمی فیصلہ لینے کی تیاری کر رہی ہوتی ہے، جس کا نتیجہ اگلے قسط میں سامنے آئے گا۔ نیو ٹوسٹ: اس قسط میں ماہم کی سازشیں بے نقاب نہیں ہوتی، بلکہ زرون اور شفق کے درمیان ایک نئے مشترکہ مالی بوجھ، کامن فائنینشل برڈن کی وجہ سے رشتہ ایک نئے اور مشکل امتحان سے گزرتا ہے۔ شفق کی بے لوث قربانی، سیلف لیس سیکریفائس، زرون کی آنکھیں کھولنا شروع کر دیتی ہے۔ 1. نئے چیلنج کا ابھرنا اور ماہم کی چالاکیاں، دی ایمرجنس آف اے نیو چیلنج اینڈ ماہم's کننگ۔ قسط کا آغاز گھر میں شدید مالی پریشانی، سیویئر فائنینشل ڈسٹریس کے احساس سے ہوتا ہے۔ زرون کا کاروبار ایک بڑے نقصان، میجر لاس کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف خاندانی وقار بلکہ گھر کا سکون بھی داؤ پر لگ جاتا ہے۔ زرون کی پریشانی، زرون اپنے کمرے میں سخت پریشانی کے عالم میں چہل قدمی کر رہا ہے، اس کے چہرے پر دباؤ اور شکست کے تاثرات ہیں۔ زرون تنہائی میں، یہ کیا ہو گیا؟ ساری جمع پونجی سیونگز ایک دم ختم ہو گئی، اب گھر کا خرچہ کیسے چلے گا؟ میری بہن عالیہ کے رشتے کی بات بھی چل رہی ہے، اس حال میں کیسے کوئی بات آگے بڑھے گی؟ ماہم کا جھوٹا ہمدردی، ماہم اس موقع کو شفق کے خلاف استعمال کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ بظاہر ہمدردی کا لبادہ اوڑھ کر زرون کے سامنے آتی ہے۔ ماہم مکاری سے: ہائے اللہ، مجھے سن کر کتنا دکھ ہوا زرون، مگر دیکھو یہ سب اسی لیے ہوا نا؟ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ شفق کے آنے سے خاندان میں نحوست، مس فارچون آ گئی ہے، اس کا منحوس سایہ ہمارے کاروبار کو کھا گیا ہے۔ کاش تم نے میری بات سن لی ہوتی اور اسے گھر سے نکال دیا ہوتا۔ خاندان کا دباؤ، زرون کے والدین، خاص طور پر والدہ بے ماہم نے انہیں یقین دلا دیا ہے کہ یہ سب شفق کی بدقسمتی کا نتیجہ ہے۔ 2. شفق کی بے مثال قربانی اور زرون کا تذبذب، شفق's unprecedented sacrifice and زرون's hesitation۔ مالی مسئلہ جب ناقابل برداشت ہو جاتا ہے تو گھر میں شدید کشیدگی، انٹینس ٹینشن چھا جاتی ہے۔ شفق، جو خاموشی سے یہ سب ظلم دیکھ رہی ہوتی ہے، ایک حیران کن قدم اٹھاتی ہے۔ شفق کا انکشاف، ایک جذباتی خاندانی بحث کے دوران شفق ڈرائنگ روم میں آتی ہے اور ایک اٹل فیصلہ سنا دیتی ہے۔ شفق ہمت سے: ماں جی، بابا جی اور زرون صاحب، میں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ میرے والد نے جو جائیداد اور زیورات میرے نام کیے تھے، وہ سب آپ کے کاروبار اور عالیہ کی شادی کے لیے حاضر ہیں۔ میرے لیے رشتے کی شراکت سب سے بڑی دولت ہے۔ میں اپنی جائیداد بیچ کر سارا قرض اتار سکتی ہوں۔ سب کا حیرت زدہ ہونا، شفق کے اس فیصلے پر سب حیران اور خاموش ہو جاتے ہیں، خاص طور پر زرون، جو اب تک اسے خود غرض سیلفش سمجھتا رہا تھا۔ اس کی بے لوثی دیکھ کر ششتر سٹن رہ جاتا ہے۔ والدہ چونک کر: شفق، تم کیا کہہ رہی ہو؟